बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त नासिर महमूद, अपने नए व्लॉग के साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल के लिए। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि साइफर के मामले में जो केस चल रहा है सीक्रेट ऑफिशियल एक्ट के तहत सीक्रेट अदालत के अंदर, तो उसकी आज समाअत हुई थी। आप जानते हैं कि आज जो है फिर तारीख पे तारीख दे दी गई है। आप जानते हैं माजी के अंदर पहले जो है जज साहब जो थे वो अपनी बीवी की वजह से जो है वो छुट्टियों पर थे और काफ़ी टाइम गुजर गया और फिर आज वो आए हैं। तो उसके बाद जब वो आए हैं तो फिर आज जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर जो है वो सुप्रीम कोर्ट में मसरूफ़ होने की वजह से वहाँ पर नहीं आ सके, जिसके ऊपर जो इमरान खान साहब के वकील थे उन्होंने कहा कि जी आप छुट्टी पर थे, नहीं बलजोता साहब ने कहा कि आप छुट्टी पर थे, तो ये केस था जिसकी वजह से काफ़ी लटक गया है, तो अब आज प्रोसिक्यूटर नहीं आए हैं तो मामला जो है वो इस तरह से लटक रहे हैं, तो आप देख लें। जिस पर जो है जज अबुल हसनात साहब ने कहा कि आपकी शादी हुई हुई है, तो उन्होंने कहा कि नहीं मेरी तो शादी नहीं हुई। तो उन्होंने कहा फिर जब आपकी शादी होगी तो मैं ज़रूर आऊँगा, और जब आपकी शादी होगी तो आपको पता चलेगा कि बीवियों की ज़िम्मेदारी क्या होती है और बीवी की ज़िम्मेदारी क्या होती है, जो जिनसे हम अपनी रहनुमाई लेते हैं, जैसे हज़रत उमर ख़त्ताब हो गए, हज़रत उमर फ़ारूक हो गए, हज़रत अली हो गए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो गए सबसे बढ़कर। तो उन्होंने इस तरह की कभी बात नहीं की है। हम इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में रहते हैं, तो हमेशा से जो है जब आप देखें खुलफाए राशिदीन के मामला देखें तो उन्होंने हमेशा जो है फ़र्ज़ अपना पहले निभाया है। ठीक है, अबुल हसन साहब ने ये एक अज़राए तफ़न्नुन किया होगा या एक मुकालमे के तौर पर ये बात की होगी, लेकिन फ़र्ज़ जो होता है वो फिर भी मुकद्दम होता है, आइन की पासदारी फिर भी मुकद्दम होती है। अब जिस तरह से उन्होंने ये बात की है तो वो जो आम रूटीन में लोग बात करते हैं कि जान के ये डिलेइंग टैक्टिस है, तो ये इस बात को काफ़ी तक़वीत मिलती है। अच्छा, उसके बाद फिर जो है वो अबुल हसन साहब ने जो वक्फ़ा कर दिया, FIA ने जो है उनकी दरख्वास्त के ऊपर टेक्निकलिटीज़ के जो फॉल्ट थे, मतलब उसमें जो कुछ नुक्स थे उनका बहाना बनाकर, उनको जवाज़ बनाकर या उनकी जुज़वियात को जवाज़ बनाकर, तो उन्होंने इसके ऊपर जो है वो समाज मुलतवी करने की दरख्वास्त कर दी, जिसे अबुल हसन साहब ने फ़ौरन मान लिया। तो इन सारे मामलात के अंदर जो नज़र आ रहा है वो सारे मामलात इसी तरीके से चल रहे हैं कि इमरान खान साहब को जो है, जैसे मैंने पहले आपको कहा हुआ कि 186 केसेस हैं, तो 186 महीने जो है उन्होंने उनको जेल में रखना ही रखना है। हर केस के अंदर तकरीबन 1 माह 25 दिन 30 दिन लाजमी रखना ही रखना है। अब आपको तो अंदाज़ा लगाना, जो तोशाखाना का केस था वो 25-26 दिन चला, 28 दिन चला, और उसके बाद जैसे ही उनकी ज़मानत हुई तो उसके बाद जो ये फ़ौरन ये केस आ गया। अब इसके बाद जो अगला केस देखते हैं वो कौन सा आता है, लेकिन ये मुबैना तौर पर या मेरी ये तज्ज़िया है कि इनका जो प्लान है या जो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो प्लान है ये 186 केसेस में 186 महीने रखने का है। उन्होंने सवाल किया, उस सहाफ़ी ने सवाल किया सुप्रीडेंट जेल अटक से, जो इंचार्ज हैं अटक जेल के, जहाँ पे इमरान खान साहब इस वक्त कैद हैं, तो उनसे सवाल किया कि जी लतीफ़ खोसर साहब ने कहा है कि इमरान खान साहब की जान को ख़तरा है, तो आप इस बारे में क्या कहेंगे। बजाय इसके कि सुप्रीडेंट साहब जो है वो कहते हैं कि जी ऐसी कोई बात नहीं, वो हमारे पास महफूज हैं, और जेल से महफूज जगह तो कोई होती भी नहीं है नाज़रीन। तो उन्होंने मुस्कुरा कर जो है वो जवाब दिया कि नो कमेंट्स। मतलब उनके सवाल पे पहले मुस्कुराए और उसके बाद जवाब दिया कि नो कमेंट्स। एक जेलर था, उसको इसका जवाब देना चाहिए था। सहाफ़ी का जो सवाल था वो बड़ा वैलिड था कि आप इस बारे में क्या कहेंगे, और वो खुद उस जेल के इंचार्ज हैं, लेकिन उन्होंने उसके ऊपर जवाब दिया नो कमेंट्स। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान में आप जानते हैं इलेक्शन हुए थे, पिछले दिनों ज़िमनी इलेक्शन हुए थे, तो उसका रिज़ल्ट जो था वो अनाउंस नहीं किया गया था। फिर अवाम ने वहाँ पे थोड़ा सा कुछ मतलब कि प्रोटेस्ट वगैरह किया और उस पर रिज़ल्ट ले लिया, तो वो रिज़ल्ट दे दिया गया, वो जारी कर दिया गया, तो जिसमें जो है तहरीक इंसाफ के खुर्शीद खान साहब जो हैं वो कामयाब करार पाए, तो जिस पर अवाम ने बड़ी खुशी का इजहार किया और वहाँ पे मसले को उन्होंने अपना जश्न मनाने का समा बांधा। तो उसके फौरी बाद जो है वहाँ पे दोबारा वो एक नोटिस जारी होता है इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि जी इसमें जो है वायलेशन की गई है, क्या कहते हैं, इलेक्शन एक्ट की, तो लिहाजा ये रिवर्स करते हैं। मतलब उन्होंने दोबारा से जो है वो जो रिज़ल्ट दिया था उसको कैंसिल कर दिया है। पहले रिज़ल्ट दे दिया गया और फिर उसके बाद वायलेशन का कहकर उसको रिजेक्ट कर दिया गया। ये सोचने वाली बात है उन लोगों की जो कानून के रखवाले हैं कि कानून की रखवाली करनी है, कैसे करनी है और कैसे नहीं करनी, क्योंकि ये उन्हीं का काम है। जो कानून के रखवाले होते हैं वो बेहतर तरीके से जानते हैं कि कानून की रखवाली कैसे करनी है और पाकिस्तान में कानून और आइन को किस तरीके से मुकद्दम और नाफिजुल अमल करना होगा। नाज़रीन, नैब के डिप्टी चेयरमैन ज़ाहिर अली शाह साहब ने भी इस्तीफ़ा दे दिया है। इससे पहले आप जानते हैं कि प्रोसिक्यूटर ने भी इस्तीफ़ा दिया था, तो ज़ाहिर अली शाह साहब ने जो अपनी ज़ाती वजूहात की बिना पर इस्तीफ़ा दिया है, और इस इस्तीफ़े के बाद जो बहुत सारी जो है चहमगोइयाँ शुरू हो चुकी हुई हैं। नाज़रीन, लोग समझ रहे हैं कि जो उमर अता बंदियाल साहब ने जो तरमीमी एक्ट है उसको अगर रिवर्स करना है तो बहुत सारे लोग इस वक्त जो है वो भाग दौड़ में लगे होंगे, और शायद ये भी एक डिलेइंग टैक्टिस है कि जब बहुत सारे लोग नैब की सीटों पर मौजूद नहीं होंगे तो बहुत सारे केसेस वैसे ही लटक जाएंगे। मतलब इस तरह की बातें जो है आम रूमर्स की तरह फैल रही हैं, तो देखते हैं कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। लेकिन पहले प्रोसिक्यूटर ने इस्तीफ़ा दिया, उसके बाद अब डिप्टी चेयरमैन ने इस्तीफ़ा दे दिया है, ज़ाहिर अली शाह साहब ने। तो आगे देखते हैं अब आगे किसका इस्तीफ़ा आता है और किसका इस्तीफ़ा नहीं आता। नाज़रीन, सदर अलवी साहब के बारे में काफ़ी सारी बातें की जा रही हैं। अभी मैं मेन स्ट्रीम मीडिया देख रहा था, उसके ऊपर भी काफ़ी सारी बातें हो रही हैं कि जी किसी वक्त भी सदर अलवी साहब जो हैं वो आम इंतखाबात की तारीख दे सकते हैं
اور یہ ہو سکتا ہے وہ سکتا ہے، کوئی ان کے حق میں بول رہا ہے، کوئی ان کے مخالف بول رہا ہے، بس اگر عجیب عجیب سی باتیں ہو رہی ہیں. لیکن میں آپ کو اپنے ویلوگز میں کہہ چکا ہوں کہ صدر الوی صاحب کوئی تاریخ نہیں دیں گے. اگر انہوں نے تاریخ دینی ہوتی تو وہ اب تک دے چکے ہوتے. گو کہ ایوان صدر کے اندر ان کی کچھ میٹنگز ہوئی ہیں، کچھ لوگوں سے بات چیت ہوئی ہے. ان میٹنگز کے بعد جو ہے کافی ہلچل مچ گئی، اور اس کے بعد پھر ایوان وزیر اعظم میں بھی ایک میٹنگ ہوئی ہے. جو ایوان صدر میں میٹنگ ہوئی ہے، ذرائع کے مطابق صدر مملکت کی جو میٹنگ ہوئی ہے وہ ہوئی ہے وفاقی وزیر قانون و انصاف احمد عرفان اسلم صاحب کی. اس میٹنگ کے بعد جو ہے کافی زیادہ ہلچل مچی، اور شاید لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ عارف الوی صاحب جو کسی وقت بھی کیا کہتے ہیں تاریخ دے سکتے ہیں. جس کے بعد خبر آئی، ذرائع سے خبر آئی کہ ایوان وزیر اعظم میں بھی ایک میٹنگ جاری ہے اور اسی معاملات پہ ڈسکشن چل رہی ہے. لیکن اس کے بعد جو ہے مین اسٹریم میڈیا پہ ایک شور شرابہ مچ گیا. بریکنگ نیوز کا ایک طوفان آ گیا جی، عارف الوی کسی وقت بھی جو ہے وہ عام انتخابات کی تاریخ دے سکتے ہیں، اگلے 70 گھنٹے میں دے سکتے ہیں، اگلے 72 گھنٹے میں دے سکتے ہیں، 48 گھنٹے میں دے سکتے ہیں، 24 گھنٹے میں دے سکتے ہیں، 12 گھنٹے میں دے سکتے ہیں، کسی وقت بھی دے سکتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ عارف الوی صاحب نے تاریخ نہیں دینی. اگر انہوں نے تاریخ دینی ہوتی تو آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو اپنے ویلوگ میں بتایا تھا کہ جو کیا کہتے ہیں کور کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا تحریک انصاف کا، تو اس کے اندر ان کے اوپر تو چارج شیٹ لگا دی گئی تھی کہ اگر آپ نے یہ تاریخ نہ دی تو آپ قانون اور آئین اور عوام کے حقوق کی پامالی کریں گے. اسی زمرے میں آج تحریک انصاف کے مرکزی سیکرٹری عمر ایوب صاحب نے جو ہے صدر مملکت کو خط بھی لکھ دیا. انہوں نے اس میں بہت سارے آئین کی باتیں کی ہیں کہ 48/5 کے تحت آپ کا یہ حق بنتا ہے، اور یہ آپ نے اسمبلی توڑی تھی تو یہ آپ ہی کا حق بنتا ہے، یہ آپ ہی کا استحقاق ہے کہ آپ 90 روز کے اندر کسی بھی تاریخ کا اعلان کریں عام انتخابات. اس میں انہوں نے عدالت کے فیصلوں کی بات کی جو کہ پی کے میں اور پنجاب کے بارے میں تھی، اور اس میں انہوں نے کہا کہ جی عدالت نے اس کی تشریح کی ہوئی ہے تو لہٰذا آپ کا یہ استحقاق ہے اور آپ کا ہی حق ہے اور آپ کا یہ قانونی فریضہ ہے، آئینی فریضہ ہے کہ آپ عام انتخابات کی جو ہے 90 روز کے اندر کسی بھی تاریخ کی تاریخ دیں. لیکن ناظرین ایسا نہیں ہوگا. یہ میرا پتہ نہیں کیوں تجزیہ ہے اور میں اس پر قائم ہوں اور بڑے عرصے سے قائم ہوں. گو کہ اس وقت ٹی وی کے اوپر آپ دیکھ رہے ہوں گے بہت زیادہ بریکنگ نیوز چل رہی ہیں کہ جی صدر الوی صاحب جو ہے وہ کسی وقت بھی عام انتخابات کی تاریخ دے سکتے ہیں. نہیں دیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے معاملات اور ہیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ معاملات اور ہیں، تو لہٰذا دیکھتے ہیں کہ میرا یہ تجزیہ اللہ کرے کہ غلط ہو جائے. میں کسی کے مسئلے کے وہ نہیں ہوں، نہ میرے پاس کوئی ایسی کوئی ذرائع سے خبر ہے، نہ میرے پاس کوئی اس کی تصدیق ہے. لیکن یہ میرا ایک جسے کہتے ہیں انر سائڈ ایک تجزیہ ہے کہ صدر الوی صاحب نے اگر دینی ہوتی نا تاریخ تو وہ بہت پہلے دے چکے ہوتے ہیں. اب نہیں. اب جب کہ جو ہے میڈیا کے اوپر، مین اسٹریم میڈیا کے اوپر ان کو جو بہت زیادہ لوگ ہیں وہ ایک عجیب سا لفظ استعمال کرنا شروع ہو گئے، جی عبوری صدر. ان کے بارے میں اب عبوری صدر ساتھ لگانا شروع ہو گئے ہیں. تو جب وہ عبوری صدر ہو گئے ہیں تو تب وہ کیسے ڈیٹ دیں گے؟ اگر وہ دیں گے تو وہ بہت زیادہ جو ہے متنازع ہوگی اور حالات وغیرہ کافی کشیدہ ہو جائیں گے. تو مجھے نہیں لگتا کہ ان حالات کے اندر صدر الوی صاحب جو ہے وہ کوئی عام انتخابات کی تاریخ دیں گے. یہ تاریخ جب بھی دے گا، یہ تاریخ جب بھی آئے گی، اور جہاں سے آئے گی وہ صرف الیکشن کمیشن ہے. یہ تاریخ صرف اور صرف الیکشن کمیشن دے گا. وہ کب دے گا، کیسے دے گا، کتنے عرصے میں دے گا اور کب کی دے گا، یہ آنے والا وقت آپ کو بتا دے گا. گو کہ اب مین اسٹریم میڈیا کے اوپر بیٹھ کر لوگ جو الزامات بھی لگا رہے ہیں کہ جی شاید جی بشرا بی بی کے دباؤ میں آ کر جو ہے وہ صدر الوی صاحب جو ہے وہ تاریخ دینے کی کوشش کریں گے یا پارٹی کے دباؤ میں آ کر دیں گے. مجھے نہیں لگتا کہ وہ ایسا کچھ کریں گے. خیر دیکھتے آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے. ناظرین تحریک انصاف کے ایک اور امیدوار جو N57 کے تھے، انہوں نے بھی 9 مئی کی مذمت کر کر سیاست سے کنارہ کشی کر لی. مطلب کہ ابھی یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری و ساری ہے. تو جو بھی آتا ہے وہ 9 مئی کی مذمت کرتا ہے اور اس کے بعد سیاست سے کنارہ کش ہو جاتا ہے. دیکھتے ہیں یہ سلسلہ کہاں تک جاتا ہے اور کب جا کر اور کہاں جا کر یہ تھمتا ہے. میرے اس ویڈیو سے کسی کی دل آزاری تو میں پیشی معافی چاہتا ہوں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. کمنٹس باکس میں لازمی بتائیے گا کہ میری ویڈیو کیسی لگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہیے. تب تک مجھے اور پاکستان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا. پاکستان زندہ باد.